अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीटीआई को धमकी दी गई है, धमकी इस्टेब्लिशमेंट के कमी कमीन की जानिब से दी गई है कि अगर पीटीआई ने इस्टेब्लिशमेंट के आगे घुटने ना टेके, इस्टेब्लिशमेंट की बात ना मानी तो इस बार केपीकी की हुकूमत मिली है, अगली बार यह हुकूमत भी पीटीआई से छीन ली जाएगी। लेकिन अगली बार पीटीआई की एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं बल्कि 7 हुकूमतें बनेगी। कौन सी 7 हुकूमतें बनेगी इस पर बात करेंगे। फिर अगले चंद दिनों में बड़ी हलचल होने जा रही है, मैं इस पर पहले बात कर चुका हूं, बहरहाल इस पर मजीद बात होगी। जबकि कोकाफ की परियों के देश में तरमीम का फैसला हुआ, ये क्या चीज़ है, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। जबकि हुकूमत के खिलाफ पीटीआई ने एक बड़ी मुनफरिद किस्म की हिकमत अमली इख्तियार करने का फैसला किया है। फिर आईनी तरमीम और उसकी तबाहकारियों के बारे में पीटीआई क्या हिकमत अमली इख्तियार करने जा रही है, इस पर बात करेंगे। नीज 27वीं यानी तरमीम जमहूरियत या आइन की बालादस्ती के लिए नहीं बल्कि निज़ाम दीन की बालादस्ती के लिए लाई गई है, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, मुनीब फारूक आपको पता है जाने माने इस्टेब्लिशमेंट के नाई हैं। धमकियां, सख्त बयानात और पैगामात बड़े धड़ल्ले के साथ और फख्र के साथ अवाम तक पहुंचाते हैं। मुनीब फारूक का यह कहना है कि 27वीं तरमीम के बाद अगर पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई मामलात नहीं करती, समझौता नहीं करती, डील नहीं करती, तो फिर पीटीआई से अगले आम इंतखाबात के बाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी छीन ली जाएगी। पहले ये क्लिप सुने, फिर मैं आपको बताता हूं कि पीटीआई 7 हुकूमतें कैसे बनाने जा रही है। ये जरा सुने। खान साहब का सियासी जो रास्ता है उसको रोकने के लिए कुछ फुल एंड फाइनल भी होने जा रहा है। उसकी कोशिशें हो रही है कि यार ये इस चीज को आप कोई ठपे, इस चीज को ऐसे कर लें कि बस इसके बाद खान साहब के पास भी गुंजाइश कोई ना रहे। और गुंजाइश ये ना रहे, यानी तरीके इंसाफ को इतना आप सियासी तौर पर ये सोच पाई जाती है हुक्मरान तबके के अंदर कि इनको सियासी तौर पर आप उसे क्या कह सकते हैं, पॉलिटिकली कैस्ट्रेट कर दें कि ये वैसी जमात ये उतने ज्यादा इफेक्टिव रही ना। और जो आगे आने वाली प्लानिंग हुई है, ज़हन में रखिएगा, मेरा काम आपको खबर देना। प्लानिंग की खबर मैंने दे दी है और मैं बता रहा हूं कि प्लानिंग की खबर है वो ये कि जो अगला इंतखाब होगा, अगर हालात वो दुरुस्त ना हुए तो प्लानिंग ये है कि खैर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी अगली दफा खान साहब की हुकूमत नहीं होगी, यानी पीटीआई की हुकूमत नहीं होगी। अच्छा, ये प्लानिंग का क्या है, वो तो कर ली जाती है, लेकिन प्लानिंग फेल भी हो जाती है, प्लानिंग कामयाब भी हो सकती है। और शायद हालात दुरुस्त ना हुए तो लफ्ज़ है वो ये है कि मेरे कसर है वो निकाल दी जाएगी। तो कसर तो शायद ये निकल सकती है अगले इंतखाबात के अंदर, वो कब हो, क्या हो, उसके लिए तरीकाकार क्या। जी, आपने सुन लिया कि अगली बार छीन ली जाएगी हुकूमत। सवाल यह है कि पीटीआई का जो मैंडेट चोरी किया गया 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात का, पहले उसको तो हजम कर लें। वो अभी तक आपके गले की हड्डी बन गया है। आपको क्या लगता है कि इतनी मोहलत आपको मिलेगी? अगले आम इंतखाबात से पहले ये सारी सूरत हाल ही आप देखिएगा कि तब्दील हो चुकी होगी। अगले आम इंतखाबात में पीटीआई से केपीके की हुकूमत नहीं छीनी जाएगी बल्कि पीटीआई की अगले आम इंतखाबात के बाद 7 हुकूमतें बनेंगी। मरकज में यानी नेशनल असम्बली वफाकी हुकूमत पीटीआई की होगी। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, तो यूं 7 हुकूमतें पीटीआई की होंगी। बल्कि अगर यूं कहा जाए कि पूरे मुल्क में बैक वक्त पीटीआई की हुकूमत होगी तो यह गलत नहीं होगा। मुनीब फारूक जैसे बहुत सारे लोग आते हैं, जाते हैं, धमकियां लगाते हैं, लेकिन बाद में इन्हीं के तजिए अवाम इनके मुंह पे मारती है। इससे पहले भी बड़े दावे किए गए कि पीटीआई को कुचल दिया जाएगा। आपने लोगों के बच्चे अगवा किए, लोगों को उठाया, उनके घरों से मजबूर किया, डराया, धमकाया, कारोबार तबाह किए, घर गिरा दिए, खड़ी फसलें तबाह कर दी, आग लगा दी, माल असबाब लूट लिए। लेकिन उसके बावजूद क्या पीटीआई का खात्मा हो सका? बल्कि हर गुजरते रोज इमरान खान ज्यादा मकबूल होते जा रहे हैं। तो खान को काउंटर करने का और तो कोई तरीका नहीं है, इसलिए कभी थूक निकालते हुए डराया जाता है, कभी मुलाकातों पर पाबंदी लगती है, कभी उनके मुकदमात में गैर ज़रूरी इल्तवा दिया जाता है, उनको अदालतों से इंसाफ नहीं मिलता। लेकिन उसके बावजूद खान इनसे डील करने को तैयार नहीं है। जब खान डील नहीं कर रहा तो अब एक नई भौंडी थ्योरी ये मार्केट में लेकर आए हैं कि अगले आम इंतखाबात में इमरान खान से केपी की हुकूमत छीन ली जाएगी। पहले इस बात को तो यकीनी बना लो कि क्या तुम्हें अपने अगले सांस का पता है? सामान 100 बरस का है, फल की खबर नहीं। बहरहाल बड़े बोलने वाले बहुत से आए, बहुत से चले गए। कब्रिस्तान ऐसे बेवकूफ़ लोगों से भरे पड़े हैं, लेकिन ये इबरत हासिल नहीं करते। दूसरी जानिब फैसल वाडा जो इस्टेब्लिशमेंट के एक और गैर सरकारी तर्जुमान है, उनका कहना है कि आने वाले दिनों में कुछ बड़ी हलचल होने जा रही है। जरा सुनिएगा। अब मैं आपको एक खबर दे रहा हूं, एक हलचल एक्सपेक्टेड है, ठीक है जी। उसमें आपको इंसाफ के तकाजों में आपको लगेगा कि बजाय इंस्टेड ऑफ बीइंग न्यूट्रल
یہاں سب کی اپنی لائکنگز اور ڈس لائکنگ، اس لائکنگ ڈس لائکنگ کی وجہ سے ایک پارٹی کے مخصوص ایجنڈے کے تحت آپ ایک ہلچل مچانے کی کوشش کریں گے آئندہ دنوں میں، ہفتوں میں، اور دیٹ از گوئنگ ٹو بی دی ایگزٹ اسٹریٹجی، وہ ایکسپوز ہو جائے گی پورے پاکستان کے آگے. انصاف کی چیز ایکسپوز ہوتے ہوئے پاکستان میں نظر آئے گی. اب میں آپ جی، انصاف کی چیز پاکستان میں ایکسپوز ہوتی نظر آئے گی. اب اس کے مختلف پہلو بن سکتے ہیں. کیا یہ پی ٹی آئی کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، یا جو آئینی عدالت بن رہی ہے، کیا وہاں سے کچھ ایسے بلنڈرز ہوں گے، کچھ ایسے فیصلے آئیں گے، کیا کچھ ایسی درخواستیں رد کی جائیں گی جس سے انصاف کی چیز ایکسپوز ہو جائے گی، مذاق بن جائے گی؟ کیا خان کو جو تھریٹ کیا جاتا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ سے بھی آپ کی سزائیں برقرار رہیں گی، کیا اس پر کوئی پیش رفت ہونے جا رہی ہے؟ پھر 18، 19 یا 20 ان 3 دنوں میں سے کسی ایک روز سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کے خلاف جو کورٹ مارشل کی کارروائی چل رہی ہے اس کا فیصلہ آنے کا امکان ہے. اس فیصلے کے تناظر میں خان کے خلاف بھی مزید کارروائی آگے بڑھائی جا سکتی ہے، کیونکہ جب یہ 9 مئی کے واقعات ہوئے تو اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ یہ بیانیہ بناتی رہی کہ فیض حمید اور خان کا گٹھ جوڑ تھا، پی ٹی آئی کا فیض حمید کا گٹھ جوڑ تھا. پی ٹی آئی کے کچھ لوگ فیض حمید کے ساتھ رابطوں میں تھے. 9 مئی کے جو واقعات ہوئے اس میں فیض حمید آن بورڈ تھے. ان 9 مئی کے واقعات کا اصل مقصد آرمی چیف کو ہٹانا تھا، ان کے خلاف بغاوت کرنے کا یہ عمل تھا، لیکن یہ بغاوت ناکام رہی اور یوں فیض حمید کو گرفتار کیا گیا. اب فیض حمید پر بہت سارے الزامات ہیں، لیکن یہ الزام بھی ان پر لگایا جاتا ہے. پچھلے دنوں میں نے بتایا تھا کہ یہ کیس تقریباً اپنے اختتامی مراحل میں ہے. انہوں نے 35 گواہان کی فہرست جمع کروائی، جس میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق وزیر اعظم عمران خان کے نام بھی شامل ہیں. لیکن یہ دونوں شخصیات فیض حمید کے حوالے سے جو کورٹ مارشل کی کارروائی ہے اس کا یہ حصہ نہیں بنے. اب یہ کہہ دینا کہ بڑی ہلچل ہونے والی ہے، ممکنہ طور پر انہی کے اندر کوئی چیزیں ہو سکتی ہیں. خان کی ضمانت کی درخواست رد ہو سکتی ہے، ڈوگر بیٹھا ہوا ہے، اس کے ہوتے ہوئے ویسے بھی انصاف کا گلا گھونٹا جا چکا ہے. اس کے علاوہ اور کوئی ایسی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے جس سے انصاف کی چیزیں ایکسپوز ہوں گی اور ایک مذاق بنے گا. فیصل وارڈا عموماً زیادہ تر وہ باتیں کرتی ہیں جو ایجنڈے کے اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے کے ارد گرد گھومتی ہیں. ممکنہ طور پر یہ پی ٹی آئی کے ارد گرد ہی گھومے گی، کیونکہ اس وقت بھی ہماری اسٹیبلشمنٹ کا دشمن نمبر 1 اگر دیکھا جائے تو بھارت سے کم عمران خان بنتا ہے. جب بھارت کے ساتھ مئی میں ہماری جھڑپ چل رہی تھی تو اس وقت بھی ہماری ریاست کا سارا زور خان اور اس کی پارٹی کو دبانے پہ تھا اور صنم جاوید کو ضمانت نہ لینے دینے کے حوالے سے تھا. دوسری جانب پی ٹی آئی نے ایک نئی اور منفرد قسم کی حکمت عملی طے کی ہے. اس حکمت عملی کو یقیناً قابل ستائش قرار دیا جا سکتا ہے. شاید نون لیگ یا اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس کا اندازہ نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی یہ راستہ اختیار کر سکتی ہے. متحدہ اپوزیشن کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم اور حکومت کے خلاف جمعے سے تحریک کا باقاعدہ آغاز کیا جائے گا. اپوزیشن کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے اور ایک پتھر بھی نہیں ماریں گے، یعنی بالکل پرامن احتجاج ہوگا. حکومت کو کوئی موقع نہیں دیا جائے گا کہ وہ احتجاج کی آڑ میں ایک بار پھر پی ٹی آئی یا تحریک تحفظ عین پاکستان کی متحدہ اپوزیشن کے خلاف کچھ کر سکے. پھر یہ بھی اعلان کیا گیا کہ ہم تمام ملکوں کے سفیروں سے بات کریں گے. میرے خیال میں یہ بڑی منفرد چیز ہے. جب سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ بنے تو میں نے کہا تھا کہ سہیل آفریدی کو چاہیے کہ ہفتے میں ایک بار لازمی پریس کانفرنس کریں اور خان کے مقدمات مقرر نہ ہونے کے حوالے سے معاملات کو ہائی لائٹ کریں. غیر ملکی صحافیوں کو بلائیں، مقامی صحافیوں کو بلائیں، غیر ملکی سفیروں کو بلائیں، اپنے خلاف ہونے والے مظالم پر ڈوزیئر ان کو پیش کریں، انسانی حقوق کا معاملہ ان کے سامنے اٹھائیں، 26ویں اور 27ویں یعنی ترمیم کے تباہ کن اثرات پر انہیں اعتماد میں لیں وغیرہ وغیرہ. تو پی ٹی آئی ملک کی مجموعی صورتحال پر غیر ملکی سفیروں کو بہتر انداز میں بریف کر سکتی ہے اور یہ اچھی اپروچ ہے. پھر اپوزیشن کا یہ بھی کہنا ہے کہ تمام غیر ملکی سفیروں کو خطوط لکھے جائیں گے، ان کو کہیں گے کہ اس حکومت سے جو بھی معاہدے کیے ہیں وہ ختم کر دیں. یعنی حکومت کے پاس عوام کا اعتماد نہیں ہے، عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، یہ جعلی حکومت ہے، اس لیے اس حکومت کے ساتھ کسی قسم کا کوئی لین دین نہ کیا جائے. جو معاہدے کیے گئے ہیں وہ معاہدے منسوخ کیے جائیں، کیونکہ یہ عوام کی نمائندہ حکومت نہیں بلکہ یہ اقتدار پر قابض ایک ناجائز ٹولہ ہے جو عوام کے مفادات کے خلاف کام کر رہا ہے. یہ اچھی حکمت عملی ہے. دوسری جانب 27ویں یعنی ترمیم پر اچکزئی کہتے ہیں کہ یہ کوکاف کی پریوں کا جو دیس ہے وہاں پر اس کا فیصلہ کیا گیا. پھر اچکزئی کہتے ہیں کہ شہباز شریف نہیں آیا، اس نے وہیں سے ٹیلی فون کر دیا کہ جو ترمیم کرنی ہے کر دو. شہباز جمالیات کو جاننے والا انسان ہے، وہ کیسے آ سکتا تھا؟ یہ صورتحال ہے.
دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.